बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैंने आपको कल एक खबर दी थी और मैंने आपको कहा था कि जो दस्तखत शुदा समरी है वो इमरान खान की मेज़ के ऊपर पहुंच गई है, और मैं किसी इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर ये बात कर रहा था। उसके बाद मोहन सलाही का एक इंटरव्यू रात को हुआ जिसमें उनका हमारी ख्वाहिश ये है कि जो अगला बजट है वो बजट देने के बाद हम असेंबली डिसॉल्व करें, लेकिन जाहिर बात है ये फैसला इमरान खान को करना है। अब कल हमने कहा तो शायद उस वक्त तक ये खबर नहीं आई थी, लेकिन अब चूंकि ARY न्यूज़ ने भी इस खबर को ब्रेक कर दिया है। खावर घुमन साहब हमारे दोस्त हैं, उनकी खबर है। उनके मुताबिक जी वज़ीर आला पंजाब ने पंजाब असेंबली तहरील करने की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं, और न सिर्फ दस्तखत कर दिए हैं बल्कि दस्तखत शुदा समरी ये हवाले कर दी है इमरान खान के। और इमरान खान ने अब से थोड़ी देर पहले पंजाब की पार्लिमानी पार्टी से इजलास से खिताब किया। खिताब से मुतल्लिक बाकी बातें तो आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन उन्होंने पंजाब असेंबली डिसॉल्व करने के हवाले से जो चौधरी परवेज़ इलाही की और उनकी क्या गुफ्तगू हुई या क्या उनको इख्तियार दिया गया है वो मैं सबसे पहले आपके सामने रखने। सुनिए इमरान खान की ज़बानी। परवेज़ इलाही साहब ने, CM साहब ने मुझे पूरे इख्तियार दे दिए हैं कि जब भी मेरा फैसला होगा असेंबली डिसॉल्व करने का जिस दिन, तो वो मैं कर सकता हूं। उन्होंने मेरे पर पूरा मेरे हाथ पे ये छोड़ दिया। तो ये अखबारों में पेशन गोइयां चल रही हैं कि जी वो क्यू लीग मानेगी या नहीं मानेगी, ये इशू खत्म हो गया। वो बिल्कुल हमारे साथ खड़े हैं और उन्होंने बिल्कुल जो मेरा फैसला है उसके ऊपर उनको एतमाद है, और उन्होंने मुझे इख्तियार दे दिए हैं कि मैं जब फैसला करूंगा असेंबली डिसॉल्व करने का। अच्छा, अब मैं आप सबको सूरत हाल आपके सामने है कि खान साहब ने कह दिया है कि वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। खान साहब ऐसे तो नहीं कह रहे थे, किसी कॉन्फिडेंस की बुनियाद के ऊपर कह रहे थे, और जाहिर बात है चौधरी परवेज़ ने ज़बानी तौर पे तो नहीं कहा होगा, कोई गारंटी दी होगी और मैंने आपको वो गारंटी बता दी है। खान साहब ने एक और ये भी कहा है, ऐसा भी नहीं है कि समरी तहरील करने के हवाले से खान साहब जल्दी कर रहे हैं। देखें, ये बात तो तय है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त अदम इस्तेहकाम है और अदम इस्तेहकाम मजीद आता हुआ दिखाई दे रहा है। खान साहब ने आज एक मैच्योर पॉलिटिशियन के तौर के ऊपर, एक स्टेट्समैन के तौर के ऊपर उन्होंने ये कहा है कि हम गवर्नमेंट से भी बातचीत करने को तैयार हो। कल को कोई ये ना कहे कि इमरान खान ने जिद में, इमरान खान ने सोलो फ्लाइट ली, और उन्होंने कहा कि आप इलेक्शन की तारीख दें, आए हमसे बात कर लें, और वरना हम दूसरी सूरत में असेंबलियां तहरील कर देंगे। लेकिन बात सिर्फ एक ही है, इमरान खान का मुतालबा सिर्फ एक ही है, और वो ये है कि इलेक्शन की तारीख दें और उसके बाद बातचीत करें। और उसके बाद, जिसका मतलब यह है कि खान साहब ने उनको एक आखिरी मोहलत दे दी है। और अब इसके बाद एक खान साहब ने और बात की है, वो कह रहे हैं जी बैकडोर राब्ते नहीं होंगे, यानी ये छुपन छुपाई का खेल नहीं होगा, जो कुछ होगा आवाम के सामने होगा ताकि उनके वोटर्स को और सपोर्टर्स को पता चले। मैं आपको बता देता हूं कि खान साहब का प्लान क्या है। खान साहब के मुताबिक वो वस्त मार्च के अंदर इलेक्शन चाहते हैं, और गवर्नमेंट चाहती है जुलाई के अंदर इलेक्शन, जून के बजट के बाद। मैंने आपको एक कहा था कि हुकूमत का एक ही प्लान है, इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करना। खान साहब ने आज की तकरीर के दौरान ये बात की है कि इनका रोड मैप सिर्फ एक है, और रोड मैप ये है कि केसेस बनाए जाएं और इमरान खान को किसी तरीके से डिस्क्वालीफाई किया जाए। फिर उन्होंने कहा कि मुझे कल जरदारी के इंटरव्यू के मुतालिक किसी ने बताया है कि जरदारी ने कहा कि इमरान खान डिस्क्वालीफाई भी हो सकते हैं, गिरफ्तार भी हो सकते हैं। तो ये मैं आपको बहुत अरसे से बताता आ रहा हूं। उसकी वजह यह है कि अगर खान साहब ने असम्बलियां वाला मामला डिले किया तो ये कार्ड तहरीक इंसाफ के खिलाफ जा सकता है, ये डिस्क्वालीफाई करेंगे और अगले इलेक्शन में इमरान खान को आउट करके इलेक्शन लड़ने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा इमरान खान इलेक्शन के अंदर हूं या इलेक्शन के बाहर हूं, वोट उनके नाम के ऊपर ही पड़ना है। ये सूरत हाल तो हो गई वहां। उसके बाद मैं आपको एक और जो बात बताना चाहता हूं, अब जब समरी के ऊपर दस्तखत हो गए तो अब तो बहस ही खत्म हो गई। अब अगली बात सुन लीजिए, राना सनाउल्लाह ने अब से थोड़ी देर पहले बात की है। राना सनाउल्लाह ने कोई वाजे रद्द-ए-अमल नहीं दिया, बल्कि यह जरूर कहा है जी PDM की जो लीडरशिप है वो इस सिलसिले में फैसला करेगी। एक बात और की है, यानी इनडायरेक्टली उन्होंने ये कहा है जी शर्तों के ऊपर मुज़ाकरात नहीं हो सकते। उन्होंने कहा जी इमरान साहब की तो आज तक पोजीशन थी कि उनके साथ बैठने से बेहतर है मैं मर जाऊं। अब अगर हमारे साथ बैठने से पहले मर ना जाएं कहीं, तो फिर कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा। ये राना सनाउल्लाह का मुबहम सा एक इसके ऊपर रद्द-ए-अमल है। लेकिन दूसरी जानिब मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं। रात को नून लीग ने नवाज शरीफ के साथ वीडियो लिंक के ऊपर खिताब एक इजलास किया। उसके बाद आज सुबह सवेरे शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अचानक
اسلام آباد سے لاہور پہنچے اور ماڈل ٹاؤن کے اندر اب سے تھوڑی دیر پہلے ایک نون لیگ کا ہنگامی اجلاس ہوا ہے جس میں نون لیگ کی لیڈرشپ تھی، حمزہ شہباز تھے، وزراء اور جو سارے لوگ تھے۔ وہاں پہ ایک فیصلہ ہوا ہے فوری طور پہ کہ وزیر اعلیٰ کے خلاف فوری طور پہ تحریک عدم اعتماد جمع نہیں کروائی جائے گی، جس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد سے نون لیگ پیچھے ہٹ گئی ہے۔ اور اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ صرف اور صرف نمبرز گیم ہیں، کیونکہ نمبرز گیم اس وقت پورے نہیں ہو رہے، اور صرف یہ ہے جی اعتماد کے ووٹ کی آپشن۔ دوسری جانب گورنر راج کی جہاں تک بات ہے، آج وفاقی وزارت قانون جو ہے، ظاہر بات ہے نون لیگ کے پاس منسٹری ہے، اعظم نذیر تارڑ صاحب کے پاس، انہوں نے بھی کوئی کسی قسم کی تحریک عدم اعتماد جمع کروانے کی مخالفت کر دی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا اگر آپ آخری آپشن کے طور پہ بھی پنجاب میں یا خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانا چاہتے ہیں تو یہ گورنر راج نہیں لگانا چاہیے، یہ ٹک نہیں پائے گا، جس کا مطلب کیا ہے کہ عدالت اس کو اڑا دے گی۔ صرف یہاں تک نہیں ہے بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لطیف کھوسا صاحب نے آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر کھڑے ہو کے آرٹیکلز کا حوالہ دے کے بتایا ہے کہ کوئی روم موجود نہیں ہے، کوئی گنجائش موجود نہیں ہے گورنر راج کی، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ فی الحال بند گلی کے اندر داخل ہو چکے ہیں۔ اب بند گلی کے اندر داخل ہونے کے بعد انہوں نے کیا انہوں نے کیا یہ ہے کہ اب سے تھوڑی دیر پہلے نواز شریف کی جو کل رات کو بات ہوئی اور آج جو اجلاس نون لیگ کا ہوا، وہاں پہ یہ پیغام دیا گیا ہے کہ نواز شریف کا پیغام بہت واضح ہے۔ واضح پیغام یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی کے ساتھ کوئی ڈیل نہ کی جائے، اور چودھری پرویز الہی اگر اسمبلیاں ڈیزالو کرتے ہیں تو ان کو اسمبلیاں ڈیزالو کرنے دیجیے۔ اب یہ صرف اور صرف کانفیڈنس کے ساتھ کھیل رہے ہیں، ان کا صرف خیال یہ ہے کہ وہ چیزیں ہوں گی نہیں، لیکن ایسا ہے نہیں، وہ ہوں گی اور وہ ہو رہا ہے بلکہ ہو چکا ہے۔ اب عمران خان کی چوائس ہے، پنجاب کی پارلیمانی پارٹی کو انہوں نے اعتماد میں لے لیا ہے، وہ جس وقت چاہیں گے۔ اب گورنمنٹ اگر اگلے چند گھنٹوں میں کل خیبر پختونخوا کی پارلیمانی پارٹی کے ساتھ ان کا اجلاس ہے، اگر نون لیگ چند گھنٹوں کے اندر کوئی سالڈ پیشکش نہیں کرتی، کوئی سالڈ پیش رفت نہیں کرتی تو پھر تو گیم اوور ہو گئی۔ اب رہی بات کہ عمران خان ان سے مذاکرات، میرے خیال سے یہ بالکل ہے، کوئی حجت نہ رہ جائے، تمام حجت تمام ہو جائے اور کوئی یہ نہ کہے کہ عمران خان نے کوشش نہیں کی تھی اوورال الیکشنز کی، پھر ذمہ داری عمران خان کے اوپر نہیں ہوگی، پھر ذمہ داری ان جماعتوں کے اوپر ہوگی۔ پھر اب میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں، اب جب کہہ رہے ہیں کہ چودھری پرویز الہی سے ڈیل نہیں کرنی تو اس کے بعد ایک اور آپشن ہے، وہ اور آپشن کیا ہے؟ لیکن وہ چلے گی نہیں، وہ ہم نے پہلے بھی دیکھا چل نہیں پائی۔ اب وہ آپشن ہے جی چودھری شجاعت حسین کی۔ نون لیگ نے اب آخری آپشن کے طور پہ بتایا یہ گیا ہے کہ چودھری شجاعت حسین سے رابطہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور خبر یہ ہے کہ ایک وفد جائے گا اور چودھری شجاعت حسین سے ملاقات کرے گا اور ان سے کہے گا کہ اس سچویشن کے اندر آپ رول پلے کریں۔ وہ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ یہی ہو سکتا ہے کہ آپ مونس کو کہیں، آپ پرویز الہی کو کہیں۔ اگر پرویز الہی نے ان کے کہنے اور ان کے ماننے کے اوپر ہوتا تو آج چودھری پرویز الہی پنجاب کے وزیر اعلیٰ نہ ہوتے، یہ پاکستان تحریک انصاف کی ہے۔ اور یہ تو عمران خان بھی کہہ رہے ہیں وہ ہمارے اتحادی ہیں، ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ ٹھیک ہے، اختلاف ہو سکتا ہے نا، جیسے مونس نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس کے بجٹ کے بعد اختلاف ہونا ایک اور بات ہے، میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں، لیکن فیصلے کا اختیار عمران خان کو دینا، اس کے بعد ساری باتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ باقی رہی بات، وہ اتحادی ہیں، اتحادیوں کے اپنے اپنے مسائل، ہر کسی کے اپنے مفادات ہوتے ہیں۔ اب جہاں تک یہ بھی بات ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ چودھری شجاعت والا کھیل بھی کامیاب ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ پھر ایک اور بات ہے، ہم نے یہ سنا تھا جب یہ چودھری پرویز الہی والا معاملہ ہوا تھا تو نون لیگ نے اور ان سب نے اس کا الزام جنرل فیض کے اوپر لگایا تھا، اور بتایا یہ گیا تھا کہ بنیادی طور پہ جب چودھری پرویز الہی بنی گالہ ملنے گئے تھے عمران خان سے تو اس وقت کے چیئرمین جو وابڈا تھے جنرل مزمل، ان کی کال آئی تھی مونس کو اور وہ والد صاحب کو لے کے وہاں چلے گئے تھے۔ ان کا خیال یہ تھا کہ وہ کال آئی ہے جنرل فیض کی طرف سے۔ اب جب مونس نے خود بتا دیا ہے وہ کال جنرل فیض کی نہیں ہے تو میرے خیال سے جنرل فیض اس ایک بڑے الزام سے آج بری ہو گئے ہیں اور یہ سرخرو ہو گئے ہیں کہ جناب وہ کال ان کی نہیں تھی اور پنجاب حکومت بنانے میں ان کا کوئی کردار نہیں تھا۔ باقی رہی بات جنرل باجوہ کی، تو اگر جنرل باجوہ یہاں تک تھے تو جنرل باجوہ نے عمران خان کی حکومت سینٹر میں کیوں نہیں بچائی؟ وہ کال انہوں نے چودھری شجاعت کو اور سالک کو کیوں نہیں کی؟ تو اس کو فی الحال ہر کسی کے مفادات اور مجبوریوں کو سمجھا کریں، ضروری نہیں ہے کہ لوگ اس طرح سٹینڈ ہیں۔ ایک خبر اور لے لیجئے کہ اعظم سواتی صاحب کو منتقل کیا گیا ہے وہاں پہ کوئٹہ بلوچستان میں، تو فرح سواتی ان کی جو صاحبزادی ہیں ان کے مطابق جی ان کو خصوصی طیارے کے اندر وہاں پہ منتقل کیا گیا ہے۔ یہ تو اس ملک کا حال ہے، یہ تو اس ملک کے ارکان اسمبلی کا حال ہے، باقی آپ اندازہ کر لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔